बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गेट मोर ऑफिशियल्स की वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका सबा, जिन्हें मलका बल्कीस के नाम से भी जाना जाता है, आज का वाकया इंसानी तारीख का एक मुनफरिद और दिलचस्प वाकया है, जिसमें हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अजमत, हिकमत और इनकी शानदार हुकूमत की झलक मिलती है, जबकि दूसरी तरफ मलका बल्कीस की अक्लो फहम और हिकमत अमली को नुमाया किया गया है। आज से हजारों साल कबल अरब के जुनूबी इलाके, जो आज के यमन के गिरदोनवा में वाक़या था, एक अजीम और खुशहाल सल्तनत कायम थी, जिसे सबा के नाम से जाना जाता था, और वहाँ आबाद लोगों को कौम सबा कहकर पुकारा जाता था। नाजरीन, यहाँ के लोग इंतहाई ऐशो इशरत में जिंदगी गुजार रहे थे। इनकी जमीन सरसब्ज़ो शादाब और फसलें लहलहाया करती थी। इनके बागात खुशबू से महकते और फलों से भरे रहते थे, और ये लोग अपने खुदादाद वसाइल से माला माल थे। मगर अफसोस कि ये कौम शिरक में मुब्तला थी और सूरज की पूजा किया करती थी। जब वहाँ के बादशाह शर्जील बिन मालिक की वफात हुई, तो इसकी जगह इसकी बेटी बल्कीस ने तख्ते हुकूमत संभाला। मलका बल्कीस नहायत ज़हीन, ज़ीरक और इंसाफ पसंद हुक्मरान थी। इसने यमन पर 9 साल बेहतर हिकमत और दनाई से हुकूमत की, और इसकी सल्तनत की खुशहाली और अरूज ने दूर दूर तक शोहरत पाई। दुनिया भर की तजारत में सूबाइयों का नुमाया किरदार था, और यही वजह थी कि ये कौम दौलत और वसाइल के एतबार से बहुत ताकतवर थी। मगर इस जमाने में दुनिया के एक और कोने में एक अजीम बादशाह की हुकूमत कायम थी, जिसकी शोहरत का डंका मशरिक से मगरिब तक बोलता था। और नाजरीन, इन्हें तारीख में सुलेमान इब्ने दाऊद के नाम से जाना जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत अपनी शान शौकत और वुसअत में बेमिसाल थी, और यरूशलेम इस अजीम सल्तनत का दारुल खिलाफा था। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात, चरिंदो परिंद और हवा पर हुक्मरानी अता की थी। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में बैठे थे, जहाँ जिन्नो, इंस, परिंदे और जानवर सब के सब हाजिर थे। मगर इनका महबूब परिंदा हुदहुद कहीं दिखाई नहीं दिया। जब आपने ये देखा तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि हुदहुद कहाँ है। लेकिन जब वो नजर न आया तो उन्होंने गुस्से से फरमाया कि अगर वो अपनी गैर हाजिरी की कोई माकूल वजह पेश न कर सका तो इसे ज़िबा कर दिया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि हुदहुद हाजिर हुआ और बड़े एहतराम से अर्ज किया, ए अल्लाह के पैगंबर, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क जा पहुंचा जहां के लोग शिर्क में मुब्तला हैं। वो आग और सूरज की पूजा करते हैं। इनकी एक रानी है जिसे बल्कीस कहा जाता है। वो एक बहुत बड़े और शानदार तख्त पर बैठकर हुकूमत करती है। इस तख्त में कीमती हीरे, जवाहरात और ज़मुर्द जड़े हुए हैं, और इसके पास हर किस्म की शाही शान शौकत मौजूद है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा ये खत इस मलका तक पहुंचा दो, और वहां बैठकर इनका रद्द अमल देखो, फिर आकर मुझे बताओ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा खत इस मलका तक पहुंचाओ, ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए, और खत पहुंचाने के बाद वहां बैठकर सुनो कि वो क्या रद्द अमल इख्तियार करती है, और फिर आकर मुझे खबर देना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खत रवाना किया, जो कुछ यूं था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये इज्जत वाला खत सुलेमान इब्ने दाऊद की जानिब से मलका बल्कीस की तरफ है, जो हदायत की पैरवी करे, और इसके लिए सलामती है। मुझ पर गलबा की ख्वाहिश न करो, मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार न करो, बल्कि फरमाबरदार और मती होकर मेरे पास आ जाओ। ये खत दरअसल मलका सबा और इसकी कौम की तरफ दावत इस्लाम थी। हुदहुद ने ये खत ले जाकर मलका बल्कीस की गोद में गिरा दिया। मलका बल्कीस के दरबार में इस वक्त 300 के करीब सरदार बैठे थे। जब उन्होंने ये खत पढ़ा तो तैश में आ गए और कहा कि ये हमारी तौहीन है, हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बहुत समझदार थी। इसने इन्हें समझाया कि खत से पता चल रहा है कि ये कोई आम शख्स नहीं, खुदा का कोई पैगंबर है, लिहाजा हमें हिकमत से काम लेना चाहिए। इसने कहा कि मैं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ एक तोहफा भेजती हूँ। अगर उन्होंने कबूल कर लिया तो वो बादशाह है, मैं इससे जंग करूंगी, लेकिन अगर उन्होंने तोहफा कबूल न किया तो मैं इसकी पैरवी करूंगी, क्योंकि वो नबी है। हुदहुद ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था।
اس نے آ کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو ساری بات بتا دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ شہر میں داخل ہونے والے راستے پر سونے چاندی کی اینٹوں کا فرش بچھا دیا جائے، وزراء اور عمال سلطنت کی تمام کرسیوں کو سونے کا کر دیا جائے، دربار کو ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے۔ ادھر بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تحائف روانہ کیے، جن میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، غلام، کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی تھا۔ جب یہ تمام تحائف لے کر قاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے تو انہوں نے یہ سب دیکھا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کے قاصدوں سے کہا، کیا تم مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ مگر دیکھ لو، جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے جو تمہیں دیا ہے، لہذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس کو پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کا نبی ہے، لہٰذا اس نے جنگ کی بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام تک یہ پیغام پہنچا تو آپ نے اپنے درباریوں سے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو ان کے مطیع ہو کر آنے سے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ تو ایک دیو ہیکل جن نے کہا، آپ کے دربار کو برخواست کرنے سے پہلے میں اسے لا سکتا ہوں، میں اس کام کی پوری قوت رکھتا ہوں اور امانت دار ہوں۔ پھر ایک اور شخص نے کہا جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا، میں یہ تخت آپ کو آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے پروردگار کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکری کرتا ہوں یا نہ شکری، اور جو شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے اپنے لیے ہی مفید ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرے تو میرا پروردگار بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگوں برتر ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان کا کوئی دوست تھا جس کا نام آصف ابن برخیہ بتایا جاتا ہے، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ آپ کا خالہ زاد بھائی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت اور زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں رد و بدل کر دیا اور اسے پہلے سے بہتر بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو آپ نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرمانبردار ہو چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ یہ پانی کا ایک حوض ہے، لہٰذا اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ تب وہ شرمندہ ہوئی اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں نے سلیمان کے ساتھ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی ہے، لہٰذا بلقیس پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے صحن کو پانی مارنے والا گہرا حوض سمجھ بیٹھی، اسی طرح اس نے اور اس کی قوم نے سورج کی چمک اور دمک دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھے۔ اسے اپنی غلطی پر نہایت شرمندگی ہوئی۔ بعض مورخین نے لکھا کہ اس واقعے کے بعد ملکہ سبا مسلمان ہو گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی، جبکہ بعض نے لکھا کہ آپ نے بلقیس کو یمن واپس بھیج دیا اور اس کے لیے وہاں 3 بڑے محل تعمیر کروائے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گیٹ مور آفیشیل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اس علم کو دوسروں تک پہنچاتے رہیے۔